बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। शरीफ ख़ानदान की कहानी लोहे की भट्टी से इक़्तिदार के ऐवानों तक। ये कहानी शुरू होती है कश्मीर से। रियासत जम्मू व कश्मीर के एक छोटे से गांव शोपियां में बसने वाले मियां रमज़ान मजदूरी किया करते थे। माली मुश्किलात, परेशानियों और सदमों से तंग आकर वो अपने गांव से निकले और अमृतसर शहर के करीब एक छोटे से गांव जाती अमरा में बस गए, जहां पर इन्होंने एक लोहे की भट्टी लगा ली और वहां पर मजदूरी करने लगे। मियां रमज़ान का घर इस वक्त जाती अमरा में टूटे फूटे से एक छोटे से घर पर मुश्तमिल था, जिसका बेशतर हिस्सा कच्चा था। इस वक्त की जाती अमरा के मुकीम पुराने लोग बताते हैं कि मियां रमज़ान इंतहाई गरीब आदमी थे और मेहनत मजदूरी करके बड़ी मुश्किल से अपनी गुजर बसर करते थे। मियां रमज़ान के 7 बेटे थे, जो कि इस वक्त के मुश्तरका पंजाब के शहर अमृतसर से 12 किलोमीटर दूर जाती अमरा में पैदा हुए। इस वक्त मियां शरीफ के सबसे बड़े भाई मियां बरकत अपने गांव जाती अमरा से मजदूरी करने के लिए अमृतसर गए। इनके बाद मियां शफ़ी और फिर मियां अब्दुल अज़ीज़ भी आ गए, मगर अमृतसर में मौक़े की सूरत हाल अच्छी ना थी। इस वजह से 1934 के लगभग ये तीनों भाई लाहौर आ गए। लाहौर की हैसियत सदियों से इस खित्ते में बहुत अहम रही है, मगर मगरबी पंजाब में अब जो भारत का हिस्सा है और मशरक़ी पंजाब और कश्मीर तक, इस तमाम खित्ते में लाहौर बेहतरीन शहर था। इन तमाम इलाक़ों के मुसलमान तालीम हासिल करने, कारोबार करने या रोज़गार की तलाश करने के लिए लाहौर आते थे। लाहौर आना इस ख़ानदान के लिए बहुत अच्छा साबित हुआ। ये लोग जो किसी टेक्निकल या तालीमी तौर पर नाआशना थे, लाहौर में रफ्ता रफ्ता सेट होते चले गए और इन लोगों को खुशकिस्मती से हाजी दीन मोहम्मद की फैक्ट्री में काम मिल गया, जहां पर लोहे की भट्टी मौजूद थी। इनको इस भट्टी में 1 रुपया दिहाड़ी पर काम करने का मौका मिला। ये शरीफ ख़ानदान की ज़िंदगी का वो मोड़ साबित हुआ जिसने इस ख़ानदान की ज़िंदगी बदल दी। इन भाइयों ने रफ्ता रफ्ता अपने तमाम भाइयों को वहीं बुलवा लिया, जिनके नाम कुछ इस तरह से हैं: मियाँ बरकत सबसे बड़े भाई, मियाँ शफ़ी, मियाँ अब्दुल अज़ीज़, मियाँ मोहम्मद बशर, मियाँ मोहम्मद शरीफ, मियाँ मेराजुद्दीन और चौधरी सराजुद्दीन। यूँ इस वक्त इस ख़ानदान के बड़ों ने लाहौर में मेहनत मजदूरी करने का आगाज़ कर दिया। यहाँ पर इन भाइयों ने लोहा और स्टील बनाने के कुछ तकनीक सीखी, जिसके नतीजे में इनकी ज़िंदगी में कुछ तब्दीलियाँ आईं। यूँ कह लें कि गैर हुनरमंदों को हुनर मिल गया। जब इन लोगों ने इस भट्टी में काम करना शुरू किया, इनकी गुर्बत का ये आलम था कि जब तमाम भाइयों ने यह फ़ैसला किया कि मियाँ नवाज़ शरीफ के वालिद मियाँ शरीफ को तालीम दिलाई जाए। इस मकसद के लिए मियाँ शरीफ ने लाहौर में अपनी तालीम का आगाज़ किया। इनके पास इतनी रकम न थी कि वो मियाँ शरीफ की फ़ीस भी दे सकें। इस दौरान इनको अपनी फ़ीस भी माफ़ करवाना पड़ी। मियाँ शरीफ ने अपनी तालीम मुकम्मल करने के बाद इसी इदारे में सबसे पहली मुलाजमत की, जिसमें इनके भाई मुलाजमत कर रहे थे, और कुछ अरसे बाद उसने अपनी मुश्तरका ख़ानदानी सरमाया से एक भट्टी ख़रीदी। रेलवे रोड पर वाक़या मलावर राम की जगह 3 रुपये माहाना किराए पर ली और अपनी भट्टी का आगाज़ किया। 7 भाई इसमें हिस्सादार थे, इसलिए इसका नाम इत्तफ़ाक़ फाउंड्री रखा गया। इस भट्टी पर इन तमाम भाइयों ने काम करना शुरू कर दिया। उस वक्त मियाँ शरीफ के लिए इससे बड़ी सहूलत ये थी कि इनको अपने भाइयों की शक्ल में मुफ्त की लेबर मिल गई थी, जिसके ज़रिए इनकी बादशाहत का आगाज़ हुआ था। ये लाहौर के कारोबारी ख़ानदान में शामिल हो गए। दोस्तों, ये जाती अमरा के लोहार मियाँ कैसे बने, ये कहानी फिर किसी रोज़ बताऊँगा। वैसे भी हमें माजी के इंसान को नहीं जांचना चाहिए। इत्तफ़ाक़ फाउंड्री ने बहुत तरक्की की और जितनी तेज़ी से तरक्की उसने की, इस पर कोई एतराज़ नहीं कर सकता। क्योंकि मियाँ शरीफ के अलावा बाकी 6 भाइयों की औलादें अभी तक तरक्की कर रही हैं और वो लाहौर के कारोबारी हलकों में अभी तक मौजूद हैं और आम लोगों की तरह ज़िंदगी गुजार रहे हैं। दोस्तों, कुछ अरसे बाद जब भुट्टो की हुकूमत आई तो भुट्टो ने शरीफ ख़ानदान की इंडस्ट्री को कौमी तहवील में ले लिया। जनरल ज़िया-उल हक़ का दौर आया तो शरीफ ख़ानदान को ये फैक्ट्री वापस मिल गई। कुछ अरसे के बाद मियाँ शरीफ ने अपने भाइयों को इस कारोबार से अलहदा कर दिया और अपना कारोबार अपने हाथ में ले लिया, यानी यहाँ से असल कारोबार शुरू हुआ। फिर मियाँ शरीफ ने अपने बेटों को सियासत में दाखिल कर दिया, जो गवाला मंडी के बल्दियाती हलके से शुरू हुई।
اس کے بعد میاں شریف کی ملاقات جنرل ضیاء الحق سے ہوئی۔ وہاں پر میاں نواز شریف جو پولیس انسپکٹر کے امتحان میں پوری طرح فیل اور بلدیاتی انتخابات ہار چکے تھے، ان کو سیاست میں اہم رول دینے کی درخواست کی گئی۔ یہ کن بنیادوں پر اور کتنے میں طے ہوا، یہ ایک علیحدہ موضوع ہے، اس کا کچا چھٹا پھر کبھی کریں گے۔ لیکن میاں نواز شریف کو سیاست میں ایک اہم رول مل گیا۔ یہاں تک تو سب ٹھیک تھا، لیکن پھر کمال ہو گیا۔ اب اتفاق فاؤنڈری کی واپسی کے بعد ان کی ترقی کو پر لگ گئے، ملنے لگنا شروع ہوئیں، شوگر ملیں، ٹیکسٹائل ملیں۔ اس کے بعد کوئی کاروبار ایسا نہ رہا جس میں شریف خاندان نے ہاتھ نہ ڈالا ہو، اور نہ ہی کوئی بینک سربراہ ایسا رہا جس سے شریف خاندان نے قرضہ لے کر معاف نہ کروایا ہو۔ پھر جنرل ضیاء الحق کا دور کا خاتمہ ہوا اور ذوالفقار بھٹو کے دور کی غریب شریف فیملی نے اپنا پیسہ دبئی اور قطر منتقل کرنا شروع کر دیا۔ اس سلسلے میں مدد فراہم کرنے کے لیے پان منڈی کے کشمیری تاجر جو کہ سائیکلوں کا کام کرتے تھے، ان کے بیٹے جو لندن میں اکاؤنٹنسی کی تعلیم حاصل کر رہے تھے، ان کی حمایت حاصل کی گئی۔ اب یہ شخص اس فیملی کا حصہ ہے اور آج کل میاں نواز شریف کے ساتھ لندن میں مقیم ہے۔ اور دوستو، یہ بات سن کر آپ کو یقیناً حیرت ہوگی، ان موصوف کا نام اسحاق ڈار ہے، باقی آپ خود سمجھدار ہیں۔ پھر میاں نواز شریف وزیر اعظم پاکستان بنے اور کاروبار آسمان کی بلندیوں کو چھونے لگا۔ بینکوں سے پھر قرضے لیے گئے اور معاف کرائے گئے۔ پہلے دور حکومت میں خلیج کی ریاستوں اور سعودی عرب میں کاروبار پھیلا اور اتنی تیزی سے ترقی کی کہ سمجھ سے باہر ہے۔ یہ تو سب جانتے ہیں کہ کسی بھی کاروبار کی ترقی کے لیے پیسے کی ضرورت ہوتی ہے۔ جتنا پیسہ استعمال ہوگا، کاروبار اتنی ہی تیزی سے ترقی کرے گا۔ اور حرام کا پیسہ تو شریف خاندان نے بہت کمایا تھا اور استعمال بھی کھلم کھلا کیا تھا۔ پہلی حکومت ختم ہونے کے بعد میاں برادر کو احساس ہوا کہ پاکستان میں پیسہ رکھنا اور کاروبار کرنا خطرناک ہے۔ حکومت کے جاتے ہی کرپشن سے کمایا گیا یہ سب چھن سکتا ہے۔ اس لیے دوسرے دور حکومت میں کوئی بھی نیا پروجیکٹ پاکستان میں نہیں لگایا گیا، بلکہ آف شور کمپنیاں بنائی گئیں اور ان کے ذریعے پیسہ چھاپ کر پاکستان سے نکال کر امریکہ، یورپ اور برطانیہ میں منتقل کر دیا گیا۔ کیونکہ ایک تو ان ممالک کی دکانوں میں ہمیشہ سیکورٹی رہتی ہے، دوسرا اربوں کی غفلت سے بھی جان چھوٹ گئی، کیونکہ وہ چوری کے مال میں حصہ مانگ لیتے تھے اور وہ بھی آتا تھا۔ کیونکہ کرپشن ان کے اپنے دور حکومت میں کی گئی تھی، اس لیے ثبوت بھی بہت صفائی سے مٹا دیے گئے۔ دوستو، ان لوگوں کے پاس اتنا پیسہ موجود ہے، اگر ان سے پاکستان میں موجود سب کو چھین بھی لیا جائے تو ان کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اور یہ چیز جنرل مشرف کے دور میں آپ سب لوگوں نے دیکھ لی ہوگی۔ پاکستان کا بچہ جانتا ہے یہ چور ہیں اور ان کی تمام دولت کرپشن سے ہے، لیکن اس کو عدالت میں ثابت کرنے کے لیے ثبوت نہیں۔ اگر ثبوت مل بھی جائیں تو عدالتیں بھاگ جاتی ہیں۔ شریف خاندان کا یہ دعویٰ ہے انہوں نے یہ دولت بزنس سے کمائی ہے، لیکن دنیا کا کوئی بھی بزنس مین یہ فارمولہ نہیں بتا سکتا کہ 50 سال میں ایک چھوٹے سے لوہے کی بھٹی سے اتنی بڑی امپائر کیسے کھڑی کی جا سکتی ہے۔ اور دوسری بات یہ کہ انہی کے دور حکومت میں پاکستان اسٹیل مل گھاٹے میں رہی اور ان کی اپنی ملیں دن رات سونا اگلتی رہیں۔ اگر ان لوگوں کے پاس کوئی ایسا فارمولہ ہوتا یہ پاکستان اسٹیل مل پر بھی لاگو کرتے، لیکن اصل میں ایسا کوئی فارمولہ ہے ہی نہیں، یہ صرف کالے دھن کو سفید کیا گیا۔ دوستو، کرپشن پاکستان کو کھا گئی ہے، کرپشن انڈیا میں بھی ہے، لیکن وہاں کے حکمرانوں کو اتنا موقع نہیں ملتا کیونکہ وہاں پر عدالتیں آزاد ہیں۔ یہاں تو بات اسلام آباد کے ایک پلاٹ پر یا پھر فارن ٹور پر، بلکہ کئی دفعہ تو دبئی کے 5 اسٹار ہوٹل میں کسی سپر ماڈل اور شربت پر ختم ہو جاتی ہے۔ دوستو، امید کرتا ہوں کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اس کو لائک اور شیئر کریں۔ میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی مزید ویڈیوز کے نوٹیفیکیشن ملتے رہیں۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔